बहुत छिड़ी हुई है, कह रहे हमें मौजूद सूबा दो, हमें मौजूद सूबा बना के दो, हमें अलग कर दो, हम सिंधियों के साथ नहीं रह सकते। अब वो अगर सिंधियों के साथ नहीं रह सकते, जाओ इंडिया अपने मुल्क, जाओ अपने भारत जहाँ से तुम आए थे, नंगे भूखे आए थे, याद है तुम्हारे तन में कपड़े भी नहीं थे, वो भी सिंधी लोगों ने तुम्हारे तन पे कपड़े दिए थे कि अपना तन ढांप लो। तुम एहसान फरामोश, तुम जैसा कोई एहसान फरामोश जान पे इंसान है ही नहीं जो अपनी माँ के साथ गद्दारी करे, सिंध धरती के साथ गद्दारी करे। तुम कराची के मसले हल नहीं कर सकते और तुम्हें माजूद सूबा चाहिए, और न तुम्हें माजूद सूबा समंदर चल के देते हैं। कुत्ते के बच्चों, हराम के भेड़ों, लालती इंसानों, माजूद सूबा चाहिए, माजूद सूबा चाहिए। ये लो माजूद सूबा, ये लो, ठीक तुम्हारी शक्ल में, कुत्ते के बच्चों, माजूद सूबा चाहिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं मोहम्मद अहमद ख़ान एक सोशल वर्कर, एक इंजीनियर और एक सेक्टर 2 में रहायशी एक पब्लिक पर्सन। आजकल बहुत एक ट्रेंड में देख रहा हूँ, वो ट्रेंड ये है कि एक सबसे पहले ये शुरू कहाँ से हुआ पहले ये बता देता हूँ। एक मोटा सा आदमी जो कि उसकी यानी कि उसकी कास्ट क्या है, मैं ना उस पर जाना चाहता हूँ, ना मैं ये सोचता हूँ कि वो कौन है, या मैं किसी कास्ट पे उसको लेके हिट नहीं करूँगा। लेकिन वो आदमी कह रहा है, वो कहता है कि महाजिर भूखे नंगे, ये कहता है। वो कहता है भूखे नंगे हो, तुम आए हो यहाँ, तुम्हारी ज़मीन नहीं है, तुम भूखे नंगे, हमने तुम्हें पनाह दी। और वो कहता है कि तुम जो है यानी कि वापस इंडिया चले जाओ, और कहता है तुमको भाई समझा। इस तरह की बातें वो करता है। और उसने एक इंतहाई जाहिलाना यानी कि उसका एक वो था यानी कि तरीका तर्ज़ गुफ्तगू जो था, वो इंतहाई जाहिलाना मैं उसको कहूँगा। और उसने जो है लानतें दिखा के जो कि उसने जो तमाम लोगों की दिल आज़ारी करी है, तो मैं उससे रिलेटेड एक वीडियो आज मैं उसको पैगाम देना चाहूँगा। आज इस वीडियो के अंदर मैं उससे ये कहना चाहूँगा कि देखिए, आप ये मत समझें कि मैं यानी कि कोई यानी कि उनकी सपोर्ट में कुछ कह रहा हूँ, या मैं जो है ख़ुद यानी कि उनका साथ हूँ या कुछ। मैं एक जर्नल व्यू से बात कर रहा हूँ कि देखिए, आप मैं और वो सब जितने भी पाकिस्तान में रहते हैं, जब आप किसी बाहर मुल्क में जाते हैं तो आपको कोई ये नहीं कहता कि आप सिंधी हैं, या आप महाजिर हैं, या पंजाबी हैं, या पठान हैं, या कुछ भी हैं। आपको इस नाम से नहीं जानता। आपको लोग जानते हैं पाकिस्तानी के नाम से। आपका पासपोर्ट है पाकिस्तानी, आपके पासपोर्ट पे ये नहीं लिखा कि आप सिंधी हैं, या आप महाजिर हैं, या आप पठान हैं, या कुछ हैं। आपके पासपोर्ट पे ऐसा कुछ नहीं लिखा होता, आपके पासपोर्ट पे पाकिस्तानी लिखा होता है। और इसको भी आप ख़त्म करें, आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ऊपर जाएं तो उन्होंने तो किसी भी किस्म की यानी कि अरबी को अजमी और अजमी को अरबी पे कोई फ़ौक़ियत ही नहीं दी। यानी कि उन्होंने कहा कि हर इंसान बराबर है, हुज्जतुल विदा खुतबा हम सब के सामने है। तो अगर आप इस मामले को छोड़ के अगर आप इस्लामी तालीमात पे चले जाएँ, तो जब भी आपकी ये बातें बिल्कुल गलत हैं। आपने जितनी बातें करी सारी मगरूरियत वाली बातें हैं कि आप ख़ुद के ऊपर गुरूर कर रहे हैं। इस तरह की बातें करना यकीनन जो है ये हरगिज़ कोई भी मकतब फ़िक्र, कोई भी कास्ट, कोई भी यानी कि किसी भी किस्म का कोई भी इंसान हो, चाहे वो मुसलमान ना भी हो, वो इसकी इजाज़त नहीं देगा। थर्ड चीज़ ये आती है कि एक इंसानियत होती है इंसान के दिल के अंदर। आपने जो बातें करी वो इंसानियत के बिल्कुल ख़िलाफ़ हैं। आपने जो बातें यानी कि करी हैं, उनके ऊपर अगर मैं उनको सवाल बना के अगर उसका जवाब देना शुरू करूं तो आपको मैं बहुत जवाब दे सकता हूं। लेकिन बात यह है कि मैं कभी भी आपको आपकी तरह जवाब नहीं दूंगा। मैं ये कहना चाहूँगा आपको कि आपने जितनी भी बातें करी हैं वो मैं आपको यानी कि आपका दिमाग ही आपका अजीब व गरीब सा है, जो कि आपको मैं जवाब भी दूं तो मुझे ऐसा लगता है कि कोई फ़ायदा ना हो सकेगा। तो मैं सिंपल सी एक बात कहूँगा। अब मैं आपको साइड करता हूँ, अब मैं अपने पाकिस्तानियों से बात करता हूँ। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि आप जब पाकिस्तान से बाहर जाते हो तो आप एक पाकिस्तानी बन के जाते हो, और जब आप पूरे वर्ल्ड लेवल पे निकलते हो तो एक मुसलमान की हैसियत से जाते हो। तो भाई मेरे, ये एक साजिश है जिसके तहत हम लोग एक नहीं हो पा रहे। हम एक मुल्क में रहते हुए भी एक नहीं हैं। हम कभी मसला के मकतब फ़िक्र की बुनियाद पे बढ़ जाते हैं, कभी हम ज़ात पात के अमल में बढ़ जाते हैं, हम कभी एक नहीं हो पा रहे। और इसके पीछे वजह क्या है? क्योंकि मुसलमान पूरी दुनिया पे हुकूमत कर चुका है, और ये जो अंग्रेज़ और ये जितने भी यहूद और नसारा है, सब इन्होंने हिस्ट्री को हमसे ज़्यादा पढ़ा हुआ है, और इनको पता है कि मुसलमान
دنیا پہ راج کر چکے ہیں. تو اب ان کو روکنے کے لیے, کیونکہ وہ خود نہیں لڑ سکتے مسلمانوں سے, تو ان کے پاس جو ان کا آخری حل یہ نکلا, وہ حل یہ تھا کہ مسلمان کو مسلمان سے ہی لڑا دیا جائے. کیونکہ مسلمان جب بھی کسی کافر سے لڑتا ہے تو جیت جو ہے اس میں مسلمانوں کی ہوتی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر فرشتوں کی مدد بھی شامل کر دیتا ہے, اور اس طرح کے تمام یعنی کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو سپورٹ کرتا ہے, کیونکہ ہم مسلمان ہیں, ہمارا دین اسلام ہے, اور ہم جو ہے اللہ تعالیٰ کو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے لوگ ہیں, اور موت سے ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں. اور یہود و نصارہ جتنے بھی ہیں ان کے لیے سب کچھ یہ دنیا ہے, اور وہ اس دنیا کی خاطر جیتے مرتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ انہوں نے یہ آخری حل یہ نکالا کہ کبھی بھی مسلمان کو ایک نہ ہونے دیا جائے, جس کی بنیاد پہ آپ یہ اکثر دیکھتے ہیں کہ یہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. کبھی کوئی پنجابی مہاجر پنجابی کو, یا کبھی کوئی اس طرح ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا چلتا ہی رہتا ہے, کبھی شیعہ سنی فساد ہوتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اب وہ وقت ختم ہو چکا ہے کہ آپ جو ہے اس طرح کی بات کر کے, اس طرح کی باتیں کر کے جو ہے آپ جو ہے لڑاتے رہیں ایک دوسرے کو. پرامن طریقے سے ایک قوم بن کے رہیں گے تو ہی کامیاب ہو سکیں گے. آپ تبدیلی کہتے ہیں کہ گورنمنٹ سے تبدیلی مانگتے ہیں, چینجز مانگتے ہیں گورنمنٹ سے, وہ آپ کے تمام مطالبات اپنی جگہ درست ہیں, لیکن یہ میں آپ کو کلیئرلی بتانا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی ایک گورنمنٹ, اکیلی گورنمنٹ کبھی بھی ملک کو نہیں صحیح کر سکتی. آپ سب عوام کو, پوری پبلک کو ایک ہونا ہوگا, جب کہیں جا کے ملک جو ہے اس جتنے بھی خسارہ ہے اس ملک کا اسے نکل سکتا ہے. کبھی بھی آپ گورنمنٹ جتنی بھی اچھی آ جائے, آپ کبھی بھی آپ کو جو ہے آپ کے حالات کو نہیں بدل سکے گی جب تک آپ خود اپنے حالات کو نہ بدلیں. یہ چیز جو ہے تمام پاکستانی, تمام مسلمان اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. تو اسی کے ساتھ میں آپ کو اگزامپل بھی دوں گا چائنا کی. چائنا ایک بہت بڑا ملک ہے, پوری دنیا ورلڈ پاور اس وقت جو کرنٹ موجودہ دور کا ورلڈ پاور جو ہے وہ چائنا ہے, جس کو میں سمجھتا ہوں. وہ یوں ہے کہ پورے چائنا کے اندر سب جو ہے چائنیز جو ہے وہ ایک ہے, ان میں کوئی بھی مسئلہ کی بنیاد ہے اس طرح کا کوئی بھی, یعنی کہ اس چیز کو وہ مانتے ہی نہیں ہیں. وہ ہر چائنیز کو ایک مانتے ہیں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیمات دی کہ تمام انسان برابر ہیں. وہ چائنیز نے اپنے ملک میں امپلیمنٹ کیا. تمام لاز جو ہیں وہ مسلمان کی لاز استعمال کرتے ہیں, اور انصاف کا نظام ہے, اور اس طرح کے جتنے بھی یعنی کہ چیزیں ہیں وہ مسلمانوں کے اڈاپٹ کرتے ہیں. اور آج ان کی ریاست کہاں سے کہاں چلی گئی, ورلڈ پاور بن چکے ہیں وہ مسلمان کی طرز عمل کو لیتے ہوئے. اور مسلمان کا جو طرز عمل ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہ کیا ہے. وہ ایک دوسرے کے اوپر تنقیدیں اور پتہ نہیں کیا کیا کر کے اپنے آپ کو کتنا نیچے جائیں گے ہم. جس حالات میں ہم رہ رہے ہیں, ہمارے گھر میں پانی ہے, گٹر بہہ رہے ہیں, اور 10 طرح کے ہمارے مسئلے ہیں, اور اس سے زیادہ نیچے کیا جائیں گے؟ کیا اب بھی ہم ایک نہیں ہوں گے؟ تو پھر تو ہماری قوم کبھی بھی ایک نہیں ہو سکے گی. تو میں تمام پاکستانیوں کو, میں کسی ایک کو نہیں کہہ رہا, نہ آپ کہیں یہ سمجھیں کہ میں کسی کے خلاف ہوں, میں تمام پاکستانیوں کو ایک ہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ ایک ہو جاؤ. یہی وقت ہے, اسی وقت میں آپ ایک ہو گئے تو ہی نکل سکو گے, ورنہ آنے والے حالات اور بھی بد سے بدتر ہوتے چلے جائیں گے. میں آپ لوگ سے سمپل سا میرا آج آپ کے سامنے آنے کا مقصد یہ تھا. تو آپ لوگ اس کو, میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو سمجھیں گے, اور اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بالکل اپریشیٹ نہ کریں, چاہے آپ جو بھی ہیں. آپ صرف ایک پاکستانی, ایک مسلمان اور ایک انسان بن کے آپ لوگ جو ہے آگے بڑھیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان تمام مسائل سے نکل جائے گا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.